जशी साहब ये फरमाइएगा सर कि भारत को वैसे तो पाकिस्तान ने यकीनन शिकस्त दी है, लेकिन इसके बावजूद भी हम देख रहे हैं कि भारत की तरफ से एक तरह से प्रॉक्सी वार का जो सिलसिला है वो सर ख़त्म होता हुआ नज़र नहीं आ रहा। कभी बलूचिस्तान में दहशतगर्दी के वाक़यात हो रहे हैं, कभी धमकियाँ दी जा रही हैं। आपके ख़्याल में पाकिस्तान को करना क्या चाहिए इस पूरी सूरत हाल में? बहुत शुक्रिया आपका और आपके चैनल का मुझे इनवाइट करने का। देखिए, ये एक्सपेक्टेड था। जब से ये हमारा सीज फायर हुआ है, मैं चैनल्स पे ये अर्ज करता आ रहा हूँ कि ये हिंदुस्तान को सब ऑप्शन कोई नहीं बची। उन्होंने जो एस्केलेशन की थी वो भी नाकाम हुई, फिर जो हवा में मुकाबला किया उसमें बुरी तरह नाकामी और शर्मिंदगी हुई, और बाकी नहीं हुई। फिर बाकी जो वॉर टर्मिनेशन 10 तारीख को तो हो गई, इन अ वे टेम्पररी सीज फायर हो गया, ये परमानेंट हो जाएगा इंशाल्लाह। अब हिंदुस्तान के पास ऑप्शन क्या है? ऑप्शन थी ही यही, प्रॉक्सी वॉर की। और देखिए, इसमें हिडन होता है ज़ाहिर एनिमी, यू नो इट, के इसमें अंदर कोई आपने इन्वेस्टमेंट की होती है लोगों पर कई साल से। ये आज के नहीं है हिंदुस्तान ने, तालिबान के पिछले टेन्योर में भी देख लीजिए, जब अशरफ गनी हुआ करते थे, जब उनकी हुकूमत आई थी वो देख लें। उस वक्त इन्होंने रोड्स बनाए काबुल में, सड़क हॉस्पिटल्स बनाए, उनको डैम बना कर दिए, रेजरवॉयर्स बना कर दिए। इस तरह की ये इन्वेस्टमेंट की जाती है। और ये तो सिर्फ जो तालिबान का तो अल्टीमेट पर्पज यही होता है, ज़ाहिर है जॉइंट कोलैबोरेशन है, नेशनल इंटरेस्ट इनका, इंडियन गवर्नमेंट का तालिबान से जाकर मिलता है, डिस्टेबलाइज पाकिस्तान। लेकिन जो मुझे अफसोसनाक, सबसे अफसोसनाक और दुख की तकलीफ की बात होती है, बीइंग अ फाइटर पायलट, आई कैन नेवर इमेजिन कि मैं किसी ऐसे शख्स को बॉम्ब करूंगा या ऐसे शख्स को मिसाइल लगाऊंगा जिसका जो मेरे से लड़ना ना चाहता हो, और इसका मासूम का कसूर भी कोई ना। मेरी हमदर्दियां, कॉन्डोलेंस उन फैमिलीज के लिए और बच्चियों के लिए जिनको मासूम जाने ली गई हैं। देखिए, दुनिया में ये कभी नहीं होता। दुनिया में असूल होते हैं, दुनिया में जंगें लड़ने का ग्रेस होता है। और हिंदुस्तान जैसा मुल्क जो इतनी बड़ी इकोनॉमी है, इतनी ज्यादा पॉपुलेशन है, आई एम नॉट ब्लेमिंग कि पूरा हिंदुस्तान जंग चाहता है या इस तरह की कत्लो गारत चाहता है, पॉलिटिकल मोटिव के लिए। पहले मोदी ने पॉलिटिकल मोटिव ऑब्जेक्ट करने के लिए पहलगाम शुरू किया कि शायद वो इलेक्शन जीत जाएगा, लोगों में सिंपैथी कार्ड हो जाएगा, थिंकिंग के पाकिस्तान को सबक सिखा देंगे, न्यू नॉर्मल सेट कर लेंगे, ब्राह्मोस मिसाइल मारकर चंद शहरों में फेंकेंगे, फिर एयरफोर्स बेसिस पर फेंकेंगे, और शायद मुसल्लह अफवाज जो है समझेगी कि इतनी पनिशमेंट बुरे बच्चों को मिलनी चाहिए, जो हिंदुस्तान समझता था। लेकिन पाकिस्तान ने कहा कि नाम बुरे बच्चे हैं, नाम पनिशमेंट है ना, आपको हम ये न्यू नॉर्मल का टर्म अपनी फेवर यूज करें। 10 तारीख को जो बमबारी की गई, वो मैसेज ही यही था कि न्यू नॉर्मल ये होगा अगर आप हमारे से कन्फ्रंटेशन में आए। तो फिर ऑप्शन क्या बचती है? प्रॉक्सी वॉर। अब आपने कहा कि क्या किया जाए। अनफॉर्चुनेटली हमारा वीक जो हमारी बैली है वो बलूचिस्तान और केपी के ज्यादा है। और वो क्यों है? डिसइंटीग्रेटेड है। मेरी खुद अपनी 2 दफा क्वेटा पोस्टिंग रही है, मैंने फाइटर स्क्वाड्रन क्वेटा में कमांड किया हुआ है। मैं जानता हूँ उस इलाके के, जब मैं घूमता करता था। तो ये देखिए, जितना दुश्मन को हम वैक्यूम देंगे, अपने अंदर क्रैक्स देंगे, जितने अंदर स्पेस देंगे, उतना वो वहीं घुसेगा। अल्हम्दुलिल्लाह वो पंजाब की तरफ क्यों नहीं आता? बिकॉज उनको पता है कि यहाँ इंटीग्रेशन ज्यादा है, एक सेंस ऑफ रिप्रेजेंटेशन है। सूबाई हुकूमत जो भी होगी, लोग समझेंगे कि हाँ, अच्छी बुरी हमारी नुमाइंदा है, सही मेजोरिटी की चले नुमाइंदा है कम अज कम। बलूचिस्तान में जब आप जाएं तो चंद फ्यूडल, चंद सरदार, ट्राइबल सिस्टम है, वो मिलकर हुकूमत एक दफा बना लेते हैं, थोड़ी देर बाद दूसरा ग्रुप बना लेता है। आप सड़कों पे कभी जाके करें, आप मीडिया पर्सन है, जाके पूछिए, एक सड़कों के ऊपर खुददार में जाएं, तुरबत में जाएं, वहां से पूछें कि ये जो हुकूमत है ये आपकी है? वो कहेगी जी हमें तो कोई लेना ना देने, क्योंकि वो इतना बड़ा सूबा है। रिसोर्सेज लिमिटेड है, इंडस्ट्रियलाइजेशन ना होने के बराबर है, रिसोर्सेज मिनरल वगैरह के अलावा बहुत कम है। आम लोगों को सेंस ऑफ बिलोंगिंग नहीं होती। देखिए, दुश्मन आराम से उस अंदर के उस सोसाइटी में घुस सकता है जहां पे सेंस ऑफ बिलोंगिंग ना कम या ना हो। मैं नहीं कह रहा कि नहीं है, लेकिन ऐसे लोगों को एक्सप्लॉइट करना आसान होता है, जिसके अंदर बच्चों के स्कूल प्राइमरी से आगे को पढ़ाया ना जाए। आप जाके फ्यूडल से पूछें कि वो अपने एरिया में क्यों नहीं स्कूल बनने देते, यूनिवर्सिटियां क्यों नहीं बनने देते। फिर मेरा ख्याल है हमारी हुकूमत को और सारे जो जो हम स्टेक होल्डर हैं कैपिटल इस्लामाबाद में, हमें ये चाहिए, मेरा तो ये मशवरा होगा, मेरी तो बड़ी छोटी सी आवाज है, कि देखिए हम मॉडल एरियाज बनाएं, मॉडल विलेजेस, मॉडल स्कूल, मॉडल टाउन्स बनाएं एक ऐसे। यानी हम एक एग्जिबिट करें कि जो मेन धारे में होगा उसके बच्चे इस स्कूल में पढ़ेंगे, इस तरह का पानी पिएंगे, इस तरह की छोटी मोटी इंडस्ट्री या कॉटेज, इस तरह की भी इंडस्ट्री होगी, उनके लिविंग, उनके बच्चों का मुस्तकबिल बेहतर होगा। अब ये देखिए, जब ऐसे लोग टेररिज्म करते हैं तो यकीन करें कॉमन आदमी को कुछ नहीं समझ आती कि मैं किस तरफ जाऊं, मेरा तो गला दोनों तरफ नहीं हो रहा। तो इनको स्टेक होल्डर बनाना पड़ेगा। मेरी उन्होंने दुश्मन पर फर्ज है कि वो करे, इसमें कोई शक नहीं है, ना मुझे सरप्राइज होगा। अच्छा चिश्ती साहब, सर ये फरमाइएगा कि भारत अभी जो रिएक्शन के तौर पर बलूचिस्तान में ख़ास तौर पर दहशतगर्दी की कार्रवाइयाँ कर रहा है, एग्जैक्टली ग्राउंड के अंदर पाकिस्तान को क्या करना चाहिए, इमीडिएट स्टेप्स क्या होने चाहिए इस वक्त? देखिए, इसमें 2 ऑप्शन हैं, एक शॉर्ट टर्म है, एक लॉन्ग टर्म है।
شارٹ ٹرم میں جیسے میں نے کہا کہ ہمیں فارملی بائیلیٹرلی دونوں ملکوں جیسے اس ملک سے ہمیں ہے ہمیں کنکریٹ پروف کے ساتھ آگے چلنا چاہیے. صرف کنڈیم کرنے سے اور مذمت کر دینے سے کام نہیں بنے گا. نہ ہم فیملی میں تسلی ہوتی ہے نہ میسج آتا ہے. آپ دیکھیے دہشت گرد جتنے ہیں وہ 2-3 فرنٹ پر بڑا ان کو کمفرٹ لیول اس طرح ملتا ہے کہ جب وہ گرفتار ہو بھی جائیں اگر کوئی آپ گرفتار جیسے ہم کہتے ہیں مثالی سزا دیں گے. ہماری عدالتوں سے شاید مہینے میں ضمانت ہو جاتی ہوگی کئی کئی سال کیس چلتا ہوگا. جیسے آپ بریکنگ نیوز چلاتے ہیں کہ اتنی بچیاں شہید ہوئی ہیں ہم نے کبھی بریکنگ نیوز چلائی ہے کہ وہ جو فلاں دہشت گرد تھے اس بچوں کو معصوم مارنے والے یا شہریوں کو مارنے والے تھے ان کو پھانسی دے دی گئی آج یا کوئی اور سزا ہوئی ہے اس کی رپورٹنگ نہیں آتی ہے ہمارے پاس کیونکہ ہمارا جوڈیشل سسٹم انفارچونیٹلی اس طرح بیک نہیں کرتا. یہ لانگ ٹرم سجیسٹ میں کر رہا ہوں. شارٹ ٹرم ہمیں حکومتوں کے ساتھ ظاہر ٹیک اپ کرنا چاہیے یونائٹڈ نیشن تک جانا چاہیے ان ملکوں کے پروف دینے چاہیے. ایک دیکھیے بائی لیٹرل ریلیشن کو رسپیکٹ اپنے قوم کی عزت یا وقار یا ان کی سیفٹی یا ان کی زندگیوں پر بچی کو اسکولنگ کے لیے نہیں کیا جا سکتا. ہم رسپیکٹ کرنا چاہتے ہیں افغانستان سے چاہتے ہیں تعلقات لیکن آیا جب وہ میری اسکول کی بچیوں کو گھر آنے نہیں دیتا ماں نے تیار کر کے بھیجا تھا تعلیم حاصل کر کے آئے گی تو وہ حاصل کیا کرتی ہے جنازہ بچی کا. تو آپ کیا اس کی توقع کرتے ہیں. حکومت میری ماں ہے. حکومت کو ٹیک اپ کرنا پڑے گا فارملی بیونڈ کنڈیمنیشن کہ جی ہم کنڈیم کرتے ہیں ہم پیچھا کریں گے ہم چھوڑیں گے نہیں بالکل نہ چھوڑیں لیکن کوئی مینیفیسٹیشن بھی انفارچونیٹلی ہمیں اس طرح نظر نہیں آتی جتنا ہم اگریسولی کنڈیم کرتے ہیں یا اس طرح کرتے ہیں. ہماری آپ نے دیکھ لیا اگر اتنے بڑے ملک کو جس کا 11 گنا ہم سے بجٹ زیادہ ہے ہندوستان ہم ہوا میں بفٹنگ جواب دے سکتے ہیں مور دین بفٹنگ دے سکتے ہیں. زمین پر ہمت نہیں ہوئی سمندروں کی طرف نے موئی نہیں کیا. اگر ہماری ایجنسیز کو ٹریبیوٹ ہے تو ہمارا ایشو پروبیبلی میری اپنی نظر کے اندر نہ ہماری کیپیسٹی کا ایشو ہے نہ ہمارے انفراسٹرکچر کا ایشو ہے نہ ہمارے ریسورسز کا ایشو ہے. اگر ہمارا ایشو ہے شاید تو ایکشنیبل جس کو میں کہوں گا نا ایک روڈ میپ ادھر ہمارا ڈسکنیکٹ لگتا ہے مجھے. ہمیں ایکشنیبل کچھ کرنا پڑے گا چاہے ہم ان کو تھریٹ کر دیں کہ اگر ہماری طرف سے اسٹرائک ہوئی تو جیسے بی ایل اے کہ ہم نے پہلے اسٹرائک کی تھی ہم انہیں کو ہم بھی ماریں گے. آلدو اس میں کونوٹیشن یہی ہے کہ وہ ہندوستان والا ایلیمنٹ آ جائے گا لیکن ہم ثبوت دے کے ماریں گے. ہم تو ہندوستان سے ثبوت مانگتے رہے. جو میں بات کر رہا ہوں ہو سکتا ہے میرے کو یہ اعتراض کرے کہ ہندوستان بھی تو یہ کہتا تھا کہ دہشت گردوں کے یہاں پہ ٹھکانے ہیں تو ہمیں ایران یا افغانستان کے ساتھ کیسے کرے. دونوں میں فرق ہندوستان میں ہمیں یہ فرق ہے کہ ہم میچور پلے کریں گے ہم پبلک کریں گے وہ ڈاکومنٹ ہم ہائیڈ آؤٹس کی لوکیشن بتائیں گے ہم پروف دیں گے ود ڈاٹا اور پھر اگر آپ ایکشن کریں گے تو پھر دوسرے ملک بھی انڈرسٹینڈ کریں گے کہ ہمارے بچیوں کی جانیں اتنی سستی نہیں ہے. اچھا آخری سوال سر یہ بتائیے گا کہ گزشتہ روز صحافیوں سے ملاقات کی وزیر اعظم شہباز شریف صاحب نے تو انہوں نے کچھ باتیں بھی کھولیں جو کہ ابھی تک سامنے نہیں آئی تھیں. انہوں نے کہا کہ جو اسرائیل ہے اس کے ایجنٹ نئی دلی میں اس سارا ٹائم موجود رہے جب بھارت پاکستان پر اٹیک کرنے کی کوشش کر رہا تھا اور ان کو اسسٹ کرتے رہے ہیلپ آؤٹ کرتے رہے. آپ کیا کہیں گے کہ اگر انٹرنیشنلی دیکھا جائے تو امریکہ تو اپریشیٹ کر رہا ہے پاکستان کے ایفرٹس کو ٹیررزم کے خلاف بھی اور اس جنگ میں بھی جس طریقے سے صبر و تحمل کا مظاہرہ ہوا لیکن دوسری طرف جو امریکہ کا اتحادی سمجھا جاتا ہے اسرائیل وہ مسلمانوں کی اس طریقے سے قتل و غارت گری میں ملوث ہے. کہیں پاکستان کے اوپر انویڈ کرنے کی ہیلپ کرنے کی کوشش کر رہا ہے بھارت کو کہیں ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ غزہ میں بھی مسلمانوں کے ساتھ جو ظلم ڈھایا جا رہا ہے. آپ کے خیال میں پاکستان کو اس ایشو کے اوپر بھی بات کرنی چاہیے کیا انٹرنیشنل کمیونٹی سے؟ دیکھیے میں آج کی نہیں میں اپنی ذاتی آپ کو ریکال کرتا ہوں میں آج سے 20-22 سال پہلے